बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्त भाई बिल्कुल खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपका दोस्त अबू सुफियान फ्राम बालाजी लाइफ स्टाइल। माशाल्लाह से आज आपको मोहम्मदपुर मंडी का विज़िट भी कराते हैं और आप मोहम्मदपुर मंडी के रेट के हवाले से भी बात करते हैं। बाकी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। माशाल्लाह से आज काफ़ी तादाद में जानवर मौजूद हैं। वीडियो को लाइक कमेंट और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। बाकी आप दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल बालाजी लाइफ को आपको सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। माशाल्लाह से ये दो भाई के पास बकरे ठहरे हैं। माशाल्लाह ओरिजिनल क्वालिटी के अंदर तोता फेस प्योर राजनपुरी के अंदर आ रहे हैं। माशाल्लाह ये दो बकरे इनकी हाइट लेंथ वेट चेक करें। माशाल्लाह प्योर ये राजनपुरी के अंदर आ रहे हैं। बिल्कुल ये अभी खीरे हैं दोनों। भाईजान क्या मांगे भाई नदा? एक 30 ये भाई मांग रहा है दोनों को। ये देखें दूसरा बकरा भी चेक कर लें। माशाल्लाह इसकी हाइट भी चेक कर लें और बिल्कुल फेस वगैरह भी चेक कर लें। माशाल्लाह ओरिजिनल क्वालिटी के अंदर आ रहे हैं तोता फेस के अंदर। फ़ाइनल कितने दे रहे हैं? फ़ाइनल ये 1.5 का है। माशाल्लाह मज़ीद कमी बेची भी हो सकती है। ये तकरीबन 1 लाख के करीब बन सकते हैं माशाल्लाह। बाकी चीज़ें आप चेक कर सकते हैं और जानवर भी आपको दिखाते हैं। काफ़ी तादाद में जानवर मंडी में मौजूद है। आज माशाल्लाह से धूप भी अच्छी खासी निकली हुई है माशाल्लाह। आज जानवर कुछ एक्टिव नज़र आ रहे हैं माशाल्लाह। पिछले हफ्ते जो है ना बिल्कुल सर्दी थी, शदीद सर्दी और धुंध भी थी। इस वजह से जानवर जो है ना सुखड़े हुए थे। और जानवर भी आपको दिखाते हैं। ये देखें ये दो बकरे भी ठहरे हैं माशाल्लाह। ये दो भी खीरे हैं दांतों में। ये देखें इनसे भी रेट पूछते हैं। दांतों में ये दोनों खीरे हैं। आधा जोड़ा खीरा है जी। क्या मांगे भाई? 80 फाइनल 80 हज़ार ये मांग रहा है। फाइनल कह रहा है कि 80 हज़ार के माशाल्लाह। दोनों ये खीरे हैं। बाकी बकरे आप चेक कर सकते हैं माशाल्लाह से बिल्कुल ही ओरिजिनल फेस के अंदर आ रहे हैं। ओरिजिनल क्वालिटी के अंदर तोता फेस के अंदर आ रहे हैं माशाल्लाह हमारे वीडियो को। बाकी वीडियो बनाने का मकसद ये होता है कि आपको थोड़ी सी रहनुमाई हो जाए कि अगर आप कभी जानवर लेना चाहें या फिर मंडी आना चाहें तो थोड़ा बहुत आपको अंदाज़ा होना चाहिए। इस वजह से हम वीडियो बनाते हैं और रेट भी इसी वजह से पूछते हैं। बाकी और जानवर भी आपको दिखाते हैं। माशाल्लाह से काफ़ी तादाद में जानवर मौजूद हैं। मंडी का ओवरऑल भी आप चेक कर सकते हैं जी। माशाल्लाह से यहाँ पे ये टेडी बकरा ठहरा है माशाल्लाह। ये प्योर खस्सी है। ये देखें माशाल्लाह से इसका वेट आप चेक कर सकते हैं। वीडियो में नज़र आ रहा होगा आपको। ये देखें बिल्कुल हेल्दी और बिल्कुल हैवी वेट के अंदर आ रहा है माशाल्लाह। ये टेडी नस्ल में है ये बकरा। ये देखें इसका भी रेट पूछते हैं माशाल्लाह से। बहुत ही अच्छा खासा वज़न है इसका। ये देखें अदाई ना क्या मांगता भाई? 70 फाइनल 10,000 70 हज़ार मांग रहा है। ये फाइनल 65 हज़ार कह रहा है। ये प्योर टेडी खस्सी बकरा माशाल्लाह से तकरीबन ये मेरे हिसाब से 40 किलो गोश्त है इसके अंदर तकरीबन। ये देखें माशाल्लाह से और जानवर भी आपको दिखाते हैं मंडी में मौजूद हैं। बाकी वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर करना ना भूलिएगा। बाकी माशाल्लाह से ये मंडी का टाइगर बकरा ठहरा है इस भाई के पास। ये देखें इसकी हाइट वेट लेंथ चेक करें आप माशाल्लाह से। काफ़ी बहुत बड़ा बकरा है। इसको आप बैल के बराबर मुशाबत दे सकते हैं माशाल्लाह से। बैल के बराबर कह सकते हैं हम इसको। ये देखें बहुत ही बड़ा बकरा ओरिजिनल क्वालिटी के अंदर आ रहा है तोता फेस के अंदर। ये देखें अरे ना क्या मांगता भाई? फाइनल 10 ये 1.5 लाख मांग रहा है भाई। मैं तो कहता हूँ कि 1.5 मांग रहा है। अगर कोई शौकीन आ जाए तो 1.5 भी दे देगा क्योंकि ये बकरा इतना बड़ा है कि आप सोच सकते हैं इसको। ये देखें फाइनल ये 1.40 कह रहा है माशाल्लाह से। बाकी नंबर स्क्रीन पर मौजूद है। जब बंदा रब्ता करना चाहे वो हमसे कांटेक्ट कर सकता है और हमारे फार्म का भी विज़िट करना चाहे वो हमारे फार्म का विज़िट भी कर सकता है। कांटेक्ट नंबर स्क्रीन पर मौजूद है माशाल्लाह से। बिल्कुल ही बहुत बड़ा बकरा है। अदा डंडे की में दांतों में ये अच्छे है माशाल्लाह। बाकी और जानवर भी आपको दिखाते हैं। ये देखें काफ़ी तादाद में जानवर मौजूद है। मंडी का ओवरऑल भी आप चेक कर सकते हैं। ये देखें जी व्यूज़ माशाल्लाह से ये बकरे भी चेक करें। इनमें थोड़े बहुत मिक्स हैं। कोई ओरिजिनल क्वालिटी के अंदर आ रहे हैं, कुछ जो है ना राजनपुरी हैं और इनमें थोड़े मिक्स हैं। कोई क्रॉस बकरी आ जाती है या बकरा आ जाता है, इस वजह से क्रॉस हैं ये बकरे। ये देखें इनका रेट भी पूछते हैं। बाकी इनके फेस वगैरह भी चेक करें माशाल्लाह से। ये सारे खीरे हैं
یہ تقریباً 1 2 3 4 5 6 7 8 بکرے ہیں ماشاءاللہ سے. 8 بکروں کی یہ لاٹ ہے. ان سے ریٹ بھی پوچھتے ہیں اور بکرے بھی چیک کریں آپ. یہ چاچا خیر محمد کے بکرے ہیں میرے خیال میں. چاچا خیر محمد السلام علیکم. وعلیکم السلام بھائی. کیا حال ہے؟ طبیعت ٹھیک ہے جی. ان 8 بکروں کا کیا مانگ رہے ہو آج؟ اور سارے نہ مانگتے ہیں 40 ہزار. 46 ہزار 46 ہزار فائنل. چاچا کتنے میں دے سو؟ فائنل تقریباً 43 ہزار. فائنل یہ 43 ہزار 43 ہزار کہہ رہا ہے ماشاءاللہ سے. 46 ہزار مانگ رہا ہے. بکرے چیک کریں ماشاءاللہ سے. عام روٹین میں بھی یہ بکرے 50 50 45 کے بکتے ہیں. آج منڈی کی روٹین کیسے ہے؟ روٹین مٹھا ہے آج. مٹھا ہے سلو ہے بازار لو ہے جی. منڈی یہ کہہ رہے ہیں سلو ہے ماشاءاللہ سے. منڈی دکھ رہی ہے کہ سلو ہے. باقی بکرے چیک کر سکتے ہیں آپ ماشاءاللہ سے. اس طرح کے بکرے عام روٹین میں بھی 40 45 42 43 45 کے بکتے ہیں ماشاءاللہ سے. یہ چیزیں چیک کریں. ابھی سے یہ وپاری حضرات جو ہے نا بہت پریشان ہیں. منڈی میں گاہک نظر نہیں آ رہے اس وجہ سے. یہ دیکھیں اور جانور بھی آپ کو دکھاتے ہیں ماشاءاللہ سے. بالکل یہ ایکٹیو اور ہیلدی بکرے ہیں ماشاءاللہ. 8 کے 8 جی ویوز. یہ بکرے بھی ٹھہرے ہیں ماشاءاللہ سے. یہ کتنا 7 بکرے ہیں یہ ماشاءاللہ سے. بالکل ہی اوریجنل کوالٹی کے اندر آ رہے ہیں ماشاءاللہ سے. پیور راجن پوری. ان کے فیس وغیرہ بھی چیک کر سکتے ہیں آپ. یہ دیکھیں 1 2 3 4 5 6 7 بکرے ہیں یہ ٹوٹل ماشاءاللہ سے. بالکل اوریجنل کوالٹی کے اندر ہیں. یہ ہیں ارشد بھائی کے بکرے ماشاءاللہ. یہ دیکھیں بکرے چیک کر سکتے ہیں آپ. یہ دیکھیں آج ماشاءاللہ سے جیسے کہ میں نے بتایا کہ آج ماشاءاللہ دھوپ نکلی ہوئی ہے اور بکرے جو ہے نا ایکٹیو نظر آ رہے ہیں ماشاءاللہ فل. ادا انہیں کیا مانگتے پہ 45 ہزار مانگ رہے ہیں. یہ فائنل ادا کتنے دے بڑا سن؟ فائنل یہ 40 ہزار بول رہے ہیں ماشاءاللہ سے. یہ بکرے بھی چیک کر سکتے ہیں. باقی اور جانور بھی آپ کو دکھاتے ہیں. باقی نمبر اسکرین پہ موجود ہے. ہم سے جو بندہ کانٹیکٹ کرنا چاہے وہ ہم سے رابطہ بھی کر سکتا ہے. اور جو منڈی آنا چاہے وہ ہم سے بھی پھر بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ویڈیو بنانے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ آپ کو ریٹ کے حوالے سے تھوڑی سی رہنمائی دی جا سکے ماشاءاللہ سے. باقی ویڈیو کو لائک کمنٹ اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیے. اور جانور آپ کو دکھاتے ہیں ماشاءاللہ سے. جی ویوز ماشاءاللہ سے. یہ بچے چیک کریں ماشاءاللہ. 4 بچے ہیں ماشاءاللہ. یہ 2024 کی قربانی کے لیے ماشاءاللہ سے. یہ دیکھیں پیور اوریجنل کوالٹی کے اندر آ رہے ہیں. پیور راجن پوری کے اندر ماشاءاللہ. یہ چیزیں آپ چیک کر سکتے ہیں ماشاءاللہ سے. ان کے ریٹ کے حوالے سے بھی بات کرتے ہیں. اس بھائی سے ریٹ بھی پوچھتے ہیں. اور باقی بکرے آپ بکروں کے فیس وغیرہ بھی چیک کریں. بچے ہیں یہ بھی اور 2024 کی قربانی کے لیے. ادا انہیں 4 کیا مانگی؟ 4 منگے دے 1,20,000. 33 ہزار فائنل لاس فائنل 28,000 30 ہزار مانگ رہے ہیں یہ بچے کو. فائنل یہ 28 ہزار کہہ رہے ہیں. یہ 4 بچے ہیں اس کے پاس. یہ دیکھیں بالکل ہی اوریجنل کوالٹی کے اندر آ رہے ہیں. پیور راجن پوری کے اندر اوریجنل کوالٹی بالکل. اور جانور بھی آپ کو دکھاتا ہے. باقی ویڈیو کو لائک کمنٹ اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں ضرور. جی یہ 2 بچے بھی ٹھہرے ہیں اس بھائی کے پاس ماشاءاللہ سے. پیور راجن پوری ہیں. اوریجنل کوالٹی کے اندر آ رہے ہیں. یہ دیکھیں ان کے فیس وغیرہ بھی چیک کریں آپ ماشاءاللہ سے. بالکل ہی اوریجنل فیس کے اندر آ رہے ہیں. طوطا فیس کے اندر. یہ دیکھیں ادا انہیں جوڑے تھا کیا مانگے؟ یہ 70 تقریباً میرے حساب سے. یہ تقریباً 60 ہزار تک کا دے دے گا کیونکہ یہ ان سے تھوڑا اچھے ہیں. یہ دیکھیں ان کی لمبائی چیک کریں. یہ بھی بچے ہیں 2024 کی قربانی کے لیے ماشاءاللہ سے. جی بھی ماشاءاللہ سے. یہ 4 بکرے بھی چیک کریں. یہ چاروں جو ہے نا سینگوں میں اور کھیرے ہیں ماشاءاللہ سے. یہ دیکھیں یہ بکرے چیک کریں ماشاءاللہ. بہت ہی پیارے بکرے. یہ دیکھیں ادا ایک یہ پیور راجن پوری کے اندر آ رہے ہیں سینگوں میں. یہ چاروں بکرے کیا مانگے؟ 4 تھا 40 ہزار مانگ رہا ہے. یہ تقریباً 35 ہزار تک بن جائیں گے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ بکرے چیک کریں. جی یہ 2 بکرے بھی چیک کریں ماشاءاللہ. پیور راجن پوری کے اندر آ رہے ہیں اوریجنل کوالٹی کے اندر. کے فیس وغیرہ بھی چیک کریں ماشاءاللہ سے. یہ چیز چیک کریں. یہ دیکھیں ان سے ریٹ بھی پوچھتے ہیں. باقی ویڈیو کو لائک کمنٹ اور شیئر ضرور کریں دوستوں کے ساتھ. ادا انہیں 2 کیا مانگی؟ فائنل 10 فائنل 90 ہزار مانگ رہا ہے. یہ فائنل 75 ہزار کہہ رہا ہے. ایک بکرا جو ہے ابلک میں تھوڑا سا مکس ہے. ابلک ہے ڈبا ہے. اور دوسرا جو ہے نا پیور راجن پوری کا نظر آ رہا ہے. اسی کے ساتھ میں آپ دوستوں سے اجازت لینا چاہوں گا. باقی ویڈیو کو لائک کمنٹ اور دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. اسی کے ساتھ
اللہ حافظ، السلام علیکم.